بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने YouTube चैनल स्केल मेंटर 5 पर खुश आमदीद कहता हूं। तमाम पैसे लेने वाली खवातीन के लिए अहम तरीन अपडेट्स आ चुकी हैं। अगर आप अपनी नई किस्त के हवाले से इंतज़ार में हैं, तो भी आपके लिए ये मालूमात बहुत अहम हैं। अगर आपने वॉलेट सेम ले ली है, फिर भी आपके लिए ये मालूमात अहम हैं। अभी तक आपने सेम नहीं ली और लेना चाह रहे हैं, और आप वॉलेट सेम के लिए अहल हैं, तो फिर भी आपके लिए ये मालूमात काफ़ी अहम हैं। आज की इसी मुख्तसर सी वीडियो में आपके भेजे गए काफ़ी सारे सवालों के जवाब भी आपको दिए जाएंगे, जो कि तमाम लोगों के लिए बहुत अहम हैं। काफ़ी सारे लोगों को अभी इस बारे में कुछ शुबहात भी हैं कि भाई सेम लेनी भी चाहिए या नहीं। कुछ लोग ये सवाल कर रहे हैं कि भाई सेम लेने से हमारे पैसे बंद तो नहीं हो जाएंगे। इसी तरह कुछ लोग ऐसे हैं जिनको पहले काफी अरसे से पैसे मिल रहे थे, अब अचानक से उनके पैसे बंद हुए हैं, तो वो डायनामिक सर्वे पर इल्जाम लगा रहे हैं कि भाई डायनामिक सर्वे करवाया और इस वजह से हमारे पैसे बंद हुए। तो ये जितनी भी परेशानियां आपको बन रही हैं बीआईएसपी के हवाले से, इनमें से खुसूसी तौर पर अहम तरीन चुने गए जो सवालात हैं, उनके जवाबात भी आपको दिए जाएंगे। हमारी हमेशा से यही गुजारिश रही है कि जब भी इस तरह की अपडेट्स आती हैं, बीआईएसपी की जानिब से कोई तब्दीलियां लाई जाती हैं, तो उन पर आप थोड़ा सा गौर कर लिया करें, समझ लिया करें, ताकि बाद में आपको परेशानी ना बने। तो आइए मुख्तसरन आपको तमाम अहम तरीन मालूमात की तफसील की जानिब लिए चलते हैं। थोड़ा सा गौर फरमाइएगा, और आगे बढ़ने से पहले वो तमाम लोग जो पहली बार चैनल पर आए हैं, या जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल स्केल मेंटर 5 को सब्सक्राइब नहीं किया, वो अभी से इसी यूट्यूब चैनल स्केल मेंटर 5 को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुताल्लिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। अच्छा, सबसे पहले आपको ये बता दें कि जो अहम तरीन सवालात भेजे गए हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त कब आएगी। देखें, ये जो किस्त है आपको वॉलेट सेम के ज़रिए दी जाएगी, तो ये किस्त जून के आखिर में आने के इम्कानात ज़्यादा हैं। अभी कुछ लोग सवाल करेंगे कि भाई आपने तो बताया था, या हुकूमत की जानिब से ये अपडेट्स आ रही थीं, बीआईएसपी की जानिब से ये अपडेट्स आ रही थीं कि ये किस्त आपको मई के आखिर में मिलेगी, तो अब जून के आखिर में ये क्यों बताया जा रहा है। देखें, हमने पहले काफ़ी सारी मालूमाती वीडियोज़ में आपको बताया है कि ये किस्त आपको डिजिटल वॉलेट्स में मिलेगी। जब तक तमाम बेनिफिशरीज के पास वॉलेट सिम्स नहीं पहुंचेंगी, उनके सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट्स लिंक नहीं होंगे, तब तक आपको ये किस्त नहीं मिल सकती। ठीक है। अभी ये भी पूछा जा रहा है, बार बार लोग पूछ रहे हैं कि किस्त लेट क्यों हो रही है। ये भी एक अहम तरीन सवाल है, तो इसका जवाब भी मुख्तसरन आपको पहले भी बता दिया गया। मजीद भी आपको बता देते हैं कि सेम की वजह से ये लेट हो रही है, ताखीर हो रही है, कि तमाम बेनिफिशरीज अपनी अपनी सेम लें, ताकि उनके अकाउंट्स जो हैं वो लिंक हो जाएं, और आइंदा के लिए उनको तमाम तर पेमेंट्स जो हैं डिजिटल वॉलेट्स में मिले। इसी तरह ये भी आपको बता दें कि कुछ लोगों ने ये सवाल किया है कि क्या आने वाली किस्त वॉलेट अकाउंट में आएगी, क्या ये किस्त सिर्फ अपने ज़िला से ले सकेंगे। देखें, अगर किस्त सेम पर मिलती है, तो आप खुद भी ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप किसी भी ज़िला से जाकर अपनी ये किस्त ले सकते हैं। ठीक है। इससे पहले तो ये था कि आपके ज़िला के करीबी जो रिटेलर्स हैं, वहाँ से जाकर आपको अपनी किस्त लेना पड़ती थी। अब ये सेम आपके पास होगी, सेम पर पैसे आएंगे, तो आप जहाँ से चाहें किसी भी ज़िला से जाकर आप रकम निकलवाना सकेंगे, इसमें कोई पाबंदी नहीं होगी। अच्छा, एक और अहम तरीन सवाल है कि बेनज़ीर सिम लेने की आखिरी तारीख क्या है। तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से जारी करदा ये वॉलेट सिम लेने की आखिरी तारीख 15 जून 2026 है। तो ये आखिरी तारीख क्यों रखी गई है? क्या इसके बाद किसी को कोई सिम नहीं मिलेगी? जो लोग नए अहल होंगे, क्या उन्हें भी ये सिम्स नहीं मिलेंगी? देखें भाई, ये 15 जून 2026 की जो तारीख रखी गई है, ये उन लोगों के लिए आखिरी तारीख हो सकती है जो इससे पहले पैसे ले रहे हैं, जिनको 8171 वेब पोर्टल बता रहा है कि आप डायनामिक सर्वे का एतराज़ भी करवा चुके हैं और अब वॉलेट सिम के इजरा के लिए भी अहल हैं।
تو ان لوگوں کے لیے یہ تاریخ دی گئی ہے کہ اس تاریخ سے پہلے پہلے آپ اپنی سم لے لیں تاکہ 15 جون تک یہ مکمل ہونے کی صورت میں آپ کو 20 جون یا 25 جون تک یہ قسط بھی جاری کر دی جائے۔ اچھا، اگر آپ 15 جون تک سم نہیں لے سکتے تو کیا اس کے بعد آپ کو سم نہیں ملے گی؟ دیکھیں، سم تو سب کو ملے گی، مگر وقت پر سم نہ لینے کی صورت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ قسط بند ہو جائے۔ وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر آپ کے پاس وہ سورس نہیں ہوگا، وہ آپشن نہیں ہوگا، وہ سم نہیں ہوگی جس میں قسط آنی ہے، تو پھر آپ کو قسط کیسے ملے گی؟ اچھا، ایک اور سوال یہ بھی ہے کہ کیا سروے ہو رہے ہیں؟ جی نہیں، 15 جون 2026 تک سروے عارضی طور پر بند ہے، اور یہ صرف سمز کی تقسیم کی وجہ سے بند ہے۔ بہت جلد انشاءاللہ دوبارہ سروے شروع ہو جائیں گے، وہ بھی ہم آپ کو بتا دیں گے۔ اسی طرح یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ چیئرپرسن بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سینیٹر روبینہ خالد اور سیکرٹری BISP کی زیر صدارت BISP ہیڈ کوارٹرز میں اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں خواتین بینیفیشریز کو ڈیجیٹل والیٹس کے لیے مفت سمز کی فراہمی اور انٹر آپریبلٹی میکنزم کے نفاذ پر پیش رفت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس کے دوران سینیٹر روبینہ خالد نے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ مفت سمز کی فراہمی کے عمل کو مزید تیز کیا جائے۔ اس حوالے سے تمام صوبوں سے پیش رفت رپورٹس بھی طلب کی گئیں۔ انہوں نے ہدایت کی کہ خواتین بینیفیشریز میں بھرپور آگاہی پیدا کی جائے تاکہ جن خواتین نے ابھی تک اپنی مفت موبائل سم حاصل نہیں کی، وہ 15 جون تک قریبی BISP دفاتر سے اپنی سم حاصل کر لیں، تاکہ آئندہ قسط کی وصولی میں انہیں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اجلاس میں ایڈیشنل سیکرٹری BISP ڈاکٹر عصمت نواز اور تمام DGs بھی شریک تھے۔ ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے بھی اگر آپ دیکھیں کہ یہ اجلاس منعقد ہوا یا تمام تر جو ایکٹیویٹیز ہیں BISP کی، وہ ابھی صرف اسی والیٹ سم کے گرد گھوم رہی ہیں، اور اتنی جب اہمیت دی جا رہی ہے BISP کی جانب سے، اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں، سوشل میڈیا پر بار بار آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ بھئی آپ نے اپنی والیٹ سم لینی ہے، والیٹ سم لینی ہے، والیٹ سم لینی ہے، تو بھئی اس کا کوئی فائدہ تو ہے؟ ہم بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب ہم آپ کا نقصان تو نہیں سوچ رہے۔ آپ ہی نے والیٹ سم لینی ہے اور آپ نے اپنے لیے آسانی بنانی ہے، تو آپ کے لیے فائدہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب امید کافی ہے کہ اس حوالے سے آپ ضرور سمجھیں گے اور اس پر عمل بھی کریں گے۔ ابھی وہ تمام لوگ جو والیٹ سم کے اجرا کے لیے اہل ہیں، وہ والیٹ سم لے لیں۔ جنہوں نے والیٹ سم لی ہوئی ہے، وہ اپنی سم اپنے پاس محفوظ رکھیں۔ BISP کے دفتر سے کوئی بلاوا آتا ہے تو ضرور وہاں پر تشریف لے جائیں تاکہ آپ کو اس حوالے سے گائیڈ لائنز بھی دی جائیں کہ آپ نے اس سم کا استعمال کیسے کرنا ہے۔ اس پر اگر اکاؤنٹ بنایا جاتا ہے تو اس کا استعمال کیسے کرنا ہے، اور اپنی رقم جو ہے محفوظ طریقے سے کس طرح نکلوانی ہے۔ اسی طرح یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ اب BISP کے تمام تر وظائف کے اضافے کے حوالے سے بھی جو اپڈیٹس چل رہی ہیں تو وہ 2026 کے لیے نہیں ہیں، وہ 2027 کے لیے ہوں گی۔ اب ابھی اسی مہینے میں انشاءاللہ آپ تمام لوگوں کے لیے ایک اور خوشخبری بھی آنے والی ہے۔ تقریباً کوئی اگلے ایک ہفتے کے اندر اندر یہ اپڈیٹ بھی آ جائے گی کہ نیا بجٹ آ رہا ہے، اور اس نئے بجٹ میں BISP کے لیے کتنا اضافہ ہوا ہے۔ اس کے مطابق ہم آپ کو بتائیں گے کہ اب آئندہ کے لیے ہر 3 ماہ بعد آپ کو 14,500 کی بجائے 20,000 ملیں گے، یا 25,000 ملیں گے، یا 18,000 ملیں گے۔ تو یہ قسط کتنی ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس حوالے سے بھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ تو تمام تر اپڈیٹ سے آگاہ رہنے کے لیے ابھی سے YouTube چینل اسکل مینٹر 5 کو سبسکرائب کر لیجئے اور ہمیں ایک نئی معلومات تک دیجئے اجازت۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔